अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमानों में शामिल हैं डमी म्यूजियम से आए शशि थरूर और महर तारड़। क्या हाल है जनाब आपका? बहुत बहुत धन्यवाद आपका। अच्छा, इनके साथ पहली मुलाकात ट्विटर पे ही हुई थी या कहीं और? मेरी मुलाकात कब हुई इनसे? कभी नहीं। ये तो एक सहाफी हैं, इन्होंने एक आध बार हमारा इंटरव्यू किया। तो इंटरव्यू मुलाकात नहीं होती? दोबारा आ गई फिर एक इंटरव्यू लेने के लिए, तो बस वो मुलाकात हुई। फिर हमको थोड़ा सा घूमने फिरने चले गए, वो एक मुलाकात हुई। फिर एक बार ये फिर आ गई घूमने फिरने के लिए, इत्तेफाक ऐसा हुआ। लेकिन वो हुई मुलाकात, उसके बाद फिर हमारी एक आध या 2-3 मुलाकातें और हुई होंगी। यार आप कोई और बात सारियां मिलाइए तो 100 मुलाकात पड़ गई। इन्होंने ट्विटर पे मैसेज किया था कि लोग हमारे ताल्लुक को समझते ही नहीं। वो आखिर कैसा ताल्लुक है आप दोनों का? तेरा कख न रवे की करदा रहे वे खाना खराबा को मैनू दस के ही कर लेना सी। वो मिनिस्टर है कि नारियल बेचदा वे बोल की कहंदे पे ने वे केड़ा ट्विटर मामा वे की लिखे तेरा कख न रवे। अरे ये हर तरफ सन्नाटा क्यों? आप सवाल क्यों कर रहे हैं? बोलो ना, सिर्फ आपकी वीडियो आ रही है, ऑडियो नहीं आ रही। आप क्यों आ रहे हैं? बोले ना, बोला इशारे क्यों किए जा रहे हैं? ट्विटर पे की लिखे सी मेरे वास्ते। तो ये बात मारे बगैर भी कैसे? इन्होंने सिर्फ ये कहा है कि लोगों को इस बात की समझ ही नहीं कि हमारा ताल्लुक कैसा है। बता देना आखिर कैसा है। ऐसा मेरी इनसे कोई ज्यादा मुलाकात नहीं है। देखिए, आपका और मेरा शोभा एक ही है। आप सोचे कॉलम लिखती हूँ मैं, मेरे पास कहाँ इतना टाइम है कि मैं किसी को मिलती फिरूं। जी शशि साहब, मेरा आपसे सवाल ये है कि आपको तारड़ साहबा की किस खूबी ने सबसे ज्यादा मुतासिर किया? मुझे जो इनकी आवाज है ना, इनकी आवाज जब ये बोलती हैं और कान का पर्दा फटता है। मैं यहाँ से चली जाऊंगी। तू कसम खुदा की तू कभी नहीं जाएगी, मैं उठ के चला जाता हूँ। नहीं जाएगी, मुझे पता है। आप दोनों बैठे रहे। क्या खूबी इनमें नजर आई आपको? बताइए, जवाब दीजिए। हम अन्ना हूँ तो क्यों? मैं कह रहा हूँ अन्ना हूँ, ये तंजिया नहीं कह रहा हूँ, बता रहा हूँ अन्ना हूँ। अन्ना हूँ तभी तो ये चवल मारी है मैंने। शशि प्लीज, मैं आपको नहीं जानती। 1000 बार आपसे कहा है औरत की आवाज में बात किया करो। मैं जी अपनी जुबान च गल की थी ना तो तेन पता लग जाना है। वो अंदर दा तारड़ जा गया। चौरी तारड़। आपका और मेरा शोभा एक ही है। किसने कहा है? मैं आपको कह रही हूँ। मैं नहीं मानता। आप भी कॉलम लिखते हैं, मैं भी कॉलम लिखती हूँ। मैं कॉलम आज से छोड़ गया बस। नहीं, अभी आप लिखते हैं। आपका भी सुबह तारड़ ऐसे नहीं सुनेंगे, उठ के टक्कर मारे इनको। ऐसे मैं बोल रहा हूँ ना, मान रहा हूँ। आपका मेरा शोभा एक ही है। धीमे मुहज़्ज़ब लहजे में बोलने की कोशिश कीजिए। ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲਮ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਕੰਨਾਂ ਲਿਖਦੇ ਹੋ। ਇੰਨੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦੋਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੁਲਾਕਾਤਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਇੰਨੀਆਂ ਕੈਦੀ ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਮੁਲਾਕਾਤਾਂ। तू तो चुप करके बैठ जा, गैंडे दिया बचिया। किसका ਗੈਂਡਾ मैं जी। कुछ लोग शशि जी ये भी कह रहे हैं कि उस पुरस्कार मौत में खुदा न खास्ता आपका भी हाथ है। उनके जिस्म पर 14 निशान थे। हाँ, तो वो मछली खा के ऊपर से दूध पी गए। अच्छा, कोई इम्कान है सर सीरियसली आप दोनों का कोई सर आपस क्या में? करते हैं आप? किस तरह की बात कर रहे हैं? मैं सवाल आप इस तरह की बात मेरे लिए ना करें ना, कहीं ये मान आपका गई। मेरा शोभा एक वो है। कह रहे हैं कहीं ये मान गई तो। अच्छा जी, थरूर साहब का ट्रैक रिकॉर्ड वैसे परेशान कुन है, क्योंकि पहली 2 बीवियों को इन्होंने तलाक दी थी और तीसरी बीवी इंतहाई पुरस्कार हालात में मुर्दा पाई गई। क्या कहेंगे आप? ये औरतों के खिलाफ मुहिम से नहीं चला रहे। हमने पहली बीवी को डिवोर्स दी, फिर दूसरी बीवी को डिवोर्स दी, लेकिन तीसरी मर क्यों गई? इसलिए कि उसने तलाक लेने से इनकार कर दिया। जी, मेरा क्वेश्चन इन दोनों से है कि मीडिया की जानिब से इन दोनों पर ये इल्जाम लग रहा है कि इनकी दोस्ती की वजह से इनकी बेगम ने खुदकुशी की है। तो अब आप दोनों इस इल्जाम को कैसे डिफेंड करेंगे? रोना दोनों जवाब दो ना। मेरा इस केस से क्या ताल्लुक है? मुझसे बात किए जा रहे हैं। उनकी बीवी नहीं, आपकी बीवी का जिक्र हो रहा है। जवाब दे उन्नू। तमीज से बात क्यों नहीं करती हो? दे उन्नू, ये क्या मतलब? सर सॉरी, मैं आपके साथ तो बड़े अच्छी तरह से बात उनके साथ मुअज़्ज़ज़ सर, मेहमान मेरा है। मामे दा पुत्र है, मैं तो इज्जत ना करा। यार इस तरह तो मीरा तज़किरा किया करती है वो नवीद का। ऑफ कोर्स। हेलो, तो मेरा फिर इंसान की बच्ची है। हम भी मशहूर लोग हैं पूरे। चल छाट बाजी, ਅਸੀਂ भी अच्छे बंदे नहीं, चुप कर चल। अच्छा और सुनाए छोड़े, ये तो रफड़ चलते रहेंगे। आप आजकल क्या हाल है आपके? क्यों, मेरे हाल को क्या है? कभी पूछा ही नहीं आपने जब से आपने ये वेस्कोटे बनवाई है ना। मैं तुम्हारी शक्ल नहीं देखना चाहता। क्यों? मुझे ये पता है कि तुम मीरा नहीं हो, मैं तब भी तुम्हारी शक्ल नहीं देखता। इन्हें ये पता है कि तुम मीरा नहीं हो, इसीलिए तो तुम्हारी शक्ल नहीं देखना चाहते। नहीं तो खुसरे राम से शशि। अच्छा आगे पहले पिछले केस से सॉल्व कर।
جی ڈاکٹر صاحب اور آپ سنائیں کیا حال ہے؟ آپ اقتصادیات میں ہوتے ہیں؟ اور سنائیں. میں نے کہا میں تمہارے ساتھ براہ راست گفتگو نہیں کر سکتا. چلے پھر میں ڈاکٹر صاحب سے بات. اور ڈاکٹر صاحب آپ سنائیں کیا شادی ہوئی ہے آپ کی؟ ڈاکٹر صاحب کیا عزائم مجھے ٹھیک نہیں لگ رہا. یہ کیا ایکسنٹ آپ نے شروع کر رکھا ہے اصلی؟ اب اپنی آواز میں بولیں. ویسے بتائیں یہ ایکسنٹ کیسا ہے؟ یہ پریش راول کا ایکسنٹ ہے جو آپ کی جان ہی نہیں چھوڑ رہا. اس کے پیو کا ایکسنٹ ہے. اگر آپ نے بولنا ہے تو ششی تھرور کی طرح بولیے ورنہ نہیں بولیے. وہ بہت گھٹیا طریقے سے بولتا ہے. کیا گھٹیا دے؟ امیتابھ بچن کی آواز میں بات کرتے ہیں. آئیں اس سارے رولے سے ہی باہر نکلا. اچھا سر یہ بتائیے کہ جب آپ کی بیگم صاحبہ نے آپ کے اس سو کالڈ افیئر کا بھانڈا پھوڑا تو آپ کا ریئیکشن کیا تھا؟ کس آواز میں ریئیکشن دینے کا؟ اور سر اپنی پلیز ششی تھرور کی آواز. وہ آواز تو میٹھے والی ہے. میٹھے والی وہی دیجیے. اچھا ایکچولی نہ ہوا یوں کہ I don't know why she committed suicide. انہوں نے کرنٹ تو نہیں پیا. You know sometimes آپ کا برا ٹائم چل رہا ہوتا ہے اینڈ یو نو آپ اونٹ کے اوپر ہوتے ہیں اور کتا آپ کو وٹ لیتا ہے آپ کے پاؤں کے اوپر تو یو آر شاکڈ. یو آر شاکڈ. یعنی کتا آپ کو اگر کاٹ لے تو آپ شوق میں چلے جاتے. شاکڈ اس طرح نہیں, شاکڈ ڈیلے نکال کے شاک. اچھا لاہور میں آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ بہت اچھا. ان کے ساتھ بہت گھومتے پھرتے رہے آپ. اب ان کے ساتھ تو آپ زیادتی کر رہے ہیں نا. ویسے لاہور میرا کافی آنا جانا ہوا ہے. ہاں سنا آپ چنگچیوں میں بھی پھرتے رہے ہیں آپ. لو اگر میں اس کے ساتھ پھر سکتا ہوں تو چنگچیوں میں کیا برائی. He is an awesome person, you know. Who? He is awesome. Yes, of course. ششی اس نے ہمیں بہت سیر کرائی, ہمیں بڑا انٹرٹین کیا. یہ جس زمانے میں چنگچی چلایا کرتا تھا نا تو یہ اپنی چنگچی پہ مجھے لاہور گھمانے لے گیا. تو وہاں یہ مجھے پاتھی گراؤنڈ لے گیا اور پاتھی گراؤنڈ سے ہم نے اتنا انجوائے کیا, ہم نے تخم لنگے کھائے پاتھی گراؤنڈ میں. چیک کریں ذرا, پہلے پاتھی گراؤنڈ تھے اتو تخم لنگا. یہ ویریشن صرف یہی دکھا سکتا تھا تارڑ, اسی لیے تو کہتا ہوں تارڑ. مہر تارڑ ہے ان کا نام. میں اسے مہر تارڑ سمجھ کے ملنے آیا تھا, وچوں مستنصر حسین تارڑ نکل آیا. اچھا پھر اس نے ہمیں سیر کرائی نا عجیب و غریب جگہوں پہ. یہ راوی کے کنارے لے گیا, وہاں اس نے ڈڈو دکھائے. It was really amazing. تارڑ تو اس دنیا کے لیے بنا ہی نہیں ہے. Something out of the world, you know. ششی صاحب نے سر سے سوٹا بجا. I'm shocked. I'm shocked. اچھا پھر اس کے بعد کہاں لے گیا تھا؟ پھر اس کے بعد ہمیں تارڑ لے گیا یہاں کی ہے مارکیٹ کو کیا کہتے ہیں؟ کس مارکیٹ کو؟ ہے مارکیٹ کو. کہا منڈی. ہاں کہا منڈی. سر آپ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ کراچی میں گھاس منڈی ہے جی, یہاں پہ گھا منڈی ہے. مگر تو گھا منڈی ہوتا تو پھر تو رولا ہی کوئی نہیں تھا, یہ تھا کہا منڈی. اب جو کہا تھا نا I was shocked. اچھا آپ کو ملایا کس نے تھا ان سے؟ ایتھو دیکھ سینئر صحافی دا بیڑا غرق ہویا سی. تو اس پارٹی میں ہم سافٹ ڈرنکس وغیرہ لے رہے تھے, اس پائی نے اتنے پھٹا لایا سی برف دا. اچھا ابتدائی گفتگو آپ کی کیا رہی؟ اس کا پہلا ٹویٹ پتا کیا تھا؟ کیا؟ تسی بلیڈ کیڑا یوز کر دیو پائن. کیا آپ بلیڈ کون سا یوز کرتے ہیں؟ بلیڈ یہ کوئی ایکسٹرا آرڈنری انسان ہی ایسی بات کر سکتا. اچھا اب بات یہاں ختم نہیں ہوئی. اچھا پھر اس نے جو اگلی بات پوچھی وہ کیا تھی؟ وہ پوچھا کہ تاڑے کول نیرنا ہے گا. لگنا کسی نائی نو چیٹ کرتے رہے. اچھا اپنی بیوی کو 5 اسٹار ہوٹل میں چھوڑ کے چلے کہاں گئے؟ دیکھیں اصل میں نا وہ شوق میں تھی, وہ ڈیپ ڈپریشن میں تھی. ظاہر ہے جو کچھ آپ کرتے رہے ڈیپ ڈپریشن میں نہیں ہوگی. میری وجہ سے نہیں, اس منوس کی وجہ سے. آپ مجھ سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں یا نہیں؟ نہیں. تو پھر اس کو یہاں سے اٹھائیں تسی پرم بیچو جا کے. اور مجھے بھی کچھ بولنے کا موقع دیں. آپ کی طرف آ رہا ہوں. پہلے میں ادھر پوچھ لوں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ ہوٹل کے 3رے فلور کے CCTV کیمراز بند تھے, باقی سارا ہوٹل تو ٹھیک تھا؟ میں اس ہوٹل کا الیکٹریشین ہوں. جب کوئی پراسرار حرکت ہوئی ہوتی ہے تو اتفاق دیکھیے کہ اسی فلور اسی جگہ کا CCTV خراب ہوتا ہے. اور اسی طرح لیڈی ڈیانا کی گاڑی جب ایکسیڈنٹ ہوا تو ہر پلر کے ساتھ کیمرہ لگا ہوا تھا
وہ واحد پلر تھا جس کے کیمرے میں فلم نہیں تھی اس میں. کیا وجہ ہے؟ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਲੋਕ ਹੋਣ ਤੇ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ. ਇਹਦਾ ਖਾਨਾ ਖਰਾਬ ਇਹਦਾ ਹੀ ਹੋਇਆ ਹੈ. ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਵੱਲੇ ਵੇਖੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰਾ ਸ਼ੋਭਾ ਇੱਕ. وہ میرا نہیں ہے آپ کا شعبہ ایک. وہ ٹولا کے ناچ دے. مجھے یہ بتائیں آپ ان کی تحریروں سے متاثر ہوئیں یا چکنی چپڑی باتوں سے؟ شکر ہے کہ آپ کا دھیان بھی میری طرف آیا. آپ کو بھی احساس ہوا کہ میں اور آپ ایک ہی شعبے سے تعلق رکھتے ہیں. آپ کو بھی اس چیز کا چھیڑ ہے. میری بات سنیں, آپ کا اور میرا شعبہ ایک ہی ہے. میرا نہیں ہے شعبہ آپ کا. میرا اور آپ کا آپ بھی کالم لکھتے ہیں. انہوں نے صحافت ہے, تیرا شعبہ حادثات ہے. خواتین حضرات ہم لیتے ایک بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. خواتین حضرات, آج ایک طویل عرصے بعد ہم کتاب ناک ڈسکس کریں گے جس میں وقتاً فوقتاً ہم مختلف کتابوں کا تذکرہ کرتے رہتے ہیں. آج جو کتاب ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں وہ ایک اردو کتاب ہے, تاریخ اس کی کیٹیگری ہے. اس کا نام ہے بار شناسائی. یہ کرامت غوری صاحب ایک سابق سفارتکار پاکستان حکومت کے, نہ صرف سفارتکار ہیں بلکہ افسانہ نگار بھی ہیں. ان کا اسلوب بہت خوبصورت ہے. آج ہم 2-3 واقعات ڈسکس کریں گے بار شناسائی کے حوالے سے, اور اس میں سے ہم نے چند مزید واقعات نکال رکھے ہیں جو آئندہ کبھی کتاب ناک میں ہم ڈسکس کریں گے. آج میں نواز شریف صاحب کے حوالے سے ایک واقعے کا تذکرہ کروں گا کہ جب زلزلہ آیا, یہ غالباً 98 کی بات ہے, تو نواز شریف وزیر اعظم تھے, یہ افسوس کرنے, اظہار یکجہتی کے لیے انقرہ تشریف لے گئے. تو وہاں جاتے ہی موصوف فرمانے لگے سفیر سے کہ بھئی میں رات کا کھانا فلاں ریسٹورانٹ میں کروں گا جہاں کے کباب بڑے مشہور ہیں, تو میں نے تو آج ہر صورت وہ کباب کھانے. تو وہ سفیر پہلے تو حیران رہ گئے کہ جناب آپ اتنا فاصلہ طے کر کے صرف کباب کھانے آئے ہیں, آپ تعزیت کے لیے آئے ہیں, اظہار یکجہتی کے لیے آئے ہیں, تو معیوب لگے گا کہ آپ ایک بڑے فیسٹو سے ماحول میں, جوویل سے ماحول میں چلے جائیں گے. تو طون و کرہن پرائم منسٹر صاحب خاموش ہو گئے. تاہم جب وہ واپس تشریف لانے لگے تو ان کے جہاز میں کاریگر کو بلا کر وہی کباب بنوائے گئے اور ان کی خدمت میں پیش کیے گئے. کیا بات ہے. کھان پین چ میاں صاحب بڑے بریک آدمی نے جی, بہت بڑے باذوق ہیں, اور انہیں پہچان ہے کہاں کیا کیا کچھ اچھا اویلیبل ہے. اچھا میاں صاحب نے ویسے کباب بھی بڑے پسند. کباب کیا ہوتا ہے یار؟ کباب ہوندے نے, کباب بے تو تے گل نہ کر, تیرا تے اپنا بڑا چھوٹے کباب ورگا منہ ہے. یہ سب چھوٹا کباب بھی ہوندا ہے. چھوٹا سب سے چھوٹا کباب وہ ہوتا ہے جو ہریسے میں ڈلتا ہے. ہیلو, بالکل چھوٹا سا. اچھا یہ نہ کہ سر تسی صحیح دسو, اینکر ہو کہ کوک ہو تسی؟ میں کوک بھی ہوں. اچھا جی یار, اچھا پانا تے اچھا کھانا, آتے اچھا پکانا, سر ویچ دے بھی ہو. اچھا سر کواب دی ریسیپی تے دس دیو. پھر وہی کواب, او سوری کباب کے. کباب کے جی ہو جی چپیڑ پئی نا تسی سانو رہتا ہی دے دیو. یہ کباب ہے, ٹرکش کباب, بڑے شیش تاووک جیسے ایک چیز ہے. سر کو آسان کباب شیش تاووک جائرو ہے جی, یہ کباب نہیں کو گڈیاں دے نام ہے. یہ بہت لاجواب ڈشز ہیں. اچھا کباباں دے سن کے نا وکیل مرن والا ہویا جی. سر یہ ریسیپی تو دس دیو. کس چیز کی؟ اے جڑے شیش ناگ تو کے پتہ شیش تاووک. آپ تو سب نے ہلکا جا سب. سر یہ کوئی ریسیپی پلیز. یہ سیخ میں لگے ہوتے ہیں اور اس میں چکن کے, بیف کے یا مٹن کے پیسز ہوتے ہیں, فش بھی ہوتی ہے اگر آپ بنانا لگانا چاہیں. اس میں مزیدار بات یہ ہوتی ہے کہ ساتھ ساتھ ایک ایک چھوڑ کے ویجیٹیبل لگی ہوتی ہے. ہاں, پیاز, پھر سبز مرچیں, مرچوں کی بہت ساری قسمیں, اور ٹماٹر, پھر اس میں کیپسیکم ہوتے ہیں. انہوں نے کواب لاکھ روپے دا کر دینا. اور کبھی کبھار ہیلو پینو پیپر. جی ہیلو پینو پیپر, ہیلو پینو کسی دوائی دا نام ہے جس کو جیلو پینو بھی کہتے ہیں. یہ ہیلو پینو, جے سے میں نے کئی دفعہ بتایا, جے سے شروع ہونے والا جو اسپینش ہے وہ ہے کی آواز دیتا ہے. ہاں جیسے فجیٹا ہے. ہاں جی, فجیٹا نہیں, فہیٹا. فہیٹا اس رولے جنہوں نے کواب ٹھنڈے کر لے. یہ فہیٹا بھی وچ پیندا جی؟ نہیں یار, یہ اسپینش. اچھا چھوڑو, پہلے فجیٹا پیندا, پھر اس تو بعد کسیٹا پیندا. اچھا سر پلیز
आग पर भुना होता है, अच्छा जी, हल्की आंच पर, हाँ, और वो एक पूरा प्लेटर होता है जिसमें ये मुख्तलिफ चीजें बारबेक्यू की शक्ल में होती है। इसकी सबसे बड़ी नफासत, डेलिकेसी, वो छोटे छोटे प्याज, टमाटर और मिर्चें हैं जो गोश्त की भाप में, गोश्त के पानी में पके होते हैं। सर असी वजीर आज़म नहीं बन सकते। करामत गौरी साहब बताते हैं कि ये जो कारीगर है ना, ये जो कबाब बनाता है, ये मियां साहबान का मोस्ट फेवरेट कबाबिया है। ओहो कबाबिया। और यूरोप से आते हुए आम तौर पर मियां साहब इस्तांबुल को टच अगर करते हैं तो कबाबों की वजह से। अगो भावे कबाब वाला छुट्टी ते होवे। मियां साहब के जहाज होते कर ले चलो जी। मियां साहब जिस तरह धुन के पक्के हैं वो ले जा भी सकते हैं। ਉਹ ਸੁੱਤਾ ਹੁੰਦਾ ਜਹਾਜ਼ ਉਠਾ ਰਿਹਾ ਉੱਠ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਆ ਗਏ ਨੇ। ਉਹਦੀ ਬੁੱਢੀ ਵਿਚਾਰੇ ਦੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਉੱਠ ਵੇ ਕੰਮ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਉਹ ਮੀਆਂ ਤੈਨੂੰ ਉਡੀਕਣ ਡਿਆ ਏ। ਸਰ ਵੈਸੇ ਕਿੰਨੀ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤੀ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੀ ਕਿ ਯੂਰਪ ਜਾਂ ਇੰਗਲੈਂਡ ਜਦੋਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ जी ਵਾਇਆ ਤੁਰਕੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੇ ਰਸਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। तो क्यों अफगानिस्तान में क्या है? ਸਰ ਕਬਾਬ ਤੇ ਵੇ ਤੁਰਕੀ ਦੇ ਨੇ ਨਾ ਸਰ। लो तुम अफगानी कबाब खाकर देखो, हेलो। तुर्की कबाब भूल जाओगे। ਹੈਲੋ ਹੁਣ ਖਾ ਤੇ ਬੰਬ ਵਾਲੇ ਖਵਾਬ ਨਾਲ। ਉਹ ਬਣ ਤੇ ਲੈਣ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤਾਂ ਬਣਦਾ ਕੀ ਹੈ। मैं समझता हूं कि उससे 2 हाथ आगे हैं वो कबाब। ਅੱਛਾ ਜੀ ਅਫਗਾਨੀ ਜੀ तकरीबन वही स्टाइल वही है कि इसके अंदर टमाटर लगे होते हैं। ਇੱਕ ਅਦਾ ਬੰਬ ਵੀ ਲੱਗਾ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਪਕੜਨਾ ਫਿਰ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ। ਆ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਚਰਸ ਵੀ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਸੀਖ ਉਹਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਪੈਸੇ ਨਾ ਦੇਵੇ। और ये बीफ के होते हैं लाइट ब्राउन हुए, टमाटर इंतहाई शानदार, वो टमाटर के साथ मिक्स करके छोटे छोटे जैसे गोला कबाब होते हैं। ਉਹ ਵਕੀਲ ਲਿਖ ਰਿਹਾ ਵੀ ਕੀ ਦੱਸ। ਹੋਰ ਸਰ ਗੌਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ? ਗੌਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕਿਤੇ ਦਾਲ ਚਾਵਲ ਵੀ ਲਿਖੇ ਨੇ। नहीं, ज़ियाउल हक के बारे में एक दिलचस्प वाकया, वो लिखते हैं कि ज़ियाउल हक जब बैंकॉक तशरीफ ले गए तो इत्तफाक ऐसा है कि पाकिस्तान एम्बेसी जिस इलाके में थी वो बाजार हुस्न में से होके जाता था। ज़ियाउल हक जब पहुंचे तो उन्होंने इर्द गिर्द देखा, सड़क के किनारे आपको पता है बड़े अजीबोगरीब किस्म के मनाजर होते हैं। हाँ जी, खवातीन खड़ी और फिर बड़ी अजीबोगरीब लिबास में। तो उन्होंने पूछा ये किधर आ गए हम? उन्होंने कहा जनाब ये तो यहाँ का, ये वो एरिया है, ये तो नांग के जाना पैना। तो उन्होंने सबसे पहले सफीर को बुलाया। उन्होंने कहा कि तुम्हें पूरे थाईलैंड में और कोई मकाम ही नहीं मिला, ये कोई जगह है जहां तुमने पाकिस्तान एम्बेसी बना रखी है? और जनरल साहब ने ऑर्डर किया कि 1 महीने के अंदर अंदर यहां से शिफ्ट करो। ओ सारा बाजार एम्बेसी। अच्छा एम्बेसी। और जनरल ज़ियाउल हक के पूरा नाम लें। सर शुक्र करो ये बैंकॉक नहीं गए ने, एम्बेसी वापस ले आनी। लेकिन गौरी साहब ने ज़ियाउल हक को एक बहुत उम्दा इंसान पोर्ट्रे किया और इसमें वैसे शक भी कोई नहीं। ज़ियाउल हक एक पाबंद शरा, बड़ा सॉलिड मुसलमान इंसान था। उनसे जितनी सियासी गलतियां हुई हैं, बल्कि मैं समझता हूं हिमाकतें हुई हैं, वो लाशऊरी तौर पर हुई हैं। मैं कह सर कोई चंगी जी फिल्म ही दस दियो इस हफ्ते। वो एंकर ने को बुकिंग क्लर्क ने। नहीं, किताब नाक और फिल्म नाक ये साथ साथ चलते हैं, लेकिन आज चूंकि हमने सादिक साहब ज्यादा टाइम जो है वो किताब को दे दिया। फिल्मों में मैं इंतहाई इख्तिसार से बताऊंगा कि इस हफ्ते अगर आपका दिल बहुत अच्छी फिल्म देखने को चाहे, इंग्लिश फिल्म सजेस्ट कर सकता हूं, बहुत उम्दा सस्पेंस थ्रिलर का शाहकार है नई फिल्मों में, और उसका नाम है द कॉल, हैली बेरी की बहुत खूबसूरत फिल्म है। फिर इसके अलावा एक फिल्म है द एस्केप प्लान, इसमें सिल्वेस्टर स्टालोन है, आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर हैं। ये बड़ी हैवी कास्ट वाली हैवी बजटेड फिल्म है और इसमें जेल से एस्केप का एक सीक्वेंस है। मैंने आज तक इससे ज्यादा बोर और फजूल फिल्म नहीं देखी। इंतहाई बेहुदा हद तक बेतुकी स्टोरी। आप अगर बहुत ही तंग आ जाएं और लाजमी फिल्म देखना मकसूद हो तो कोई 3rd क्लास सी फिल्म देख लीजिएगा, मकामी फिल्म देख लीजिएगा, ये फिल्म हरगिज ना देखिएगा। ख्वातीन हज़रात, विल टेक अ ब्रेक, स्टे विद अस।